अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात, मैं हूँ वसीमुल्लाह ख़ान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और मेरा फेसबुक पेज। ख़वातीन हज़रात, इसराइल और हमास की जंग को 2 महीने और तकरीबन 23 दिन गुजर चुके हैं और इस जंग का सिलसिला अभी तक जारी है। इसराइल हमास को ज़ेर करने में इस वक्त मुकम्मल तौर पर नाकाम नज़र आ रहा है। इसराइल इस वक्त जो हमास की टनल्स हैं, ज़ेर ज़मीन जो सुरंगें हैं, उनमें जाने जो जितने भी ज़ेर हिरासत लोग हैं उनको छुड़ाने में इस वक्त मुकम्मल तौर पर नाकाम नज़र आ रहा है। इसी असना में इसराइल की जानब से शाम पर एक अटैक किया गया जिसमें ईरान के एक अहम कमांडर राजी मूसवी वो जहाँ बाक हुए, जिसके बाद ईरान भी एक नई जंग करने जा रहा है और ईरान की जानब से भी ये कहा गया है कि हम भी इसराइल को इसका बदला ऐसा लेंगे, इसराइल से ऐसा इसराइल को इस कत्ल का ऐसा जवाब देंगे कि इसराइल भी याद रखेगा। और उस हवाले से इकदाम नज़र आ रहे हैं। आज कुछ अहम खबरें हमारे सामने आई हैं। इसराइल में मुख्तलिफ मकामात से इसराइल पर इस वक्त हमले हो रहे हैं। एक अगर ये कहा जाए तो शायद बेजाना होगा कि इसराइल पर चारों तरफ से हमले जारी हैं। आज शाम में से कुछ मिज़ाइल अटैक किए गए हैं इसराइल पर, फिर दूसरी जानब हिजबुल्लाह की जानब से अटैक किए गए हैं और फिर ये है कि ड्रोन अटैक्स कुछ किए गए हाइफा के इलाकों में, इसके इर्द गिर्द। और ये एक अहम खबर है कि इसराइली जो फ़ौज है वो इस वक्त पसपा नज़र आ रही है। उनके जो हौसले हैं वो इस वक्त बहुत ही हमें उनका मोरल डाउन नज़र आ रहा है। जिस पर इसराइली अदालत ने एक नौजवान को 30 दिन की सज़ा दी है, उस पर भी बात करेंगे। और बाकी इसराइल ने एक डील का कहा है कतर को, जो मीडिएटर है, जो जितने भी इनके जो मुज़ाकरात हैं इनका, तो सीज़फायर के हवाले से अभी जो इसराइल के नए क्या मुतालबात हैं और इस पर हमास का क्या कहना है, इन तमाम मामलात पर बात करेंगे। नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि आने वाली अपडेट से आगाह रह सकें। इस वक्त ईरान चारों तरफ से घेर चुका है इसराइल को और इस वक्त ईरान चारों तरफ से हमले कर रहा है इसराइल पर। जो सबसे पहला आज जो हमला हमें सामने आया, मिज़ाइल आए गोलान हाइट्स पर, गोलान की जो पहाड़ियाँ हैं उन पर अटैक किया गया शाम की जानिब से। और याद रहे कि ये 1967 की जंग में इसराइल ने इन पहाड़ियों पर कब्ज़ा किया था। एक अमेरिका के अलावा इस वक्त दुनिया के जितने भी ममालिक हैं इस पर यही उनका ये कहना है और यही उनका इस पर मौक़िफ़ है कि ये जो पहाड़ियाँ हैं ये शाम की हैं और इस पर इसराइल ने कब्ज़ा किया है। यही उन पहाड़ियों पर आज अटैक किए गए हैं इसराइली अफवाज पर, जिनमें इसराइली अफवाज के जो मुतादिद जवान ज़ख्मी होने और हलाकतों का खदशा ज़ाहिर किया गया। अभी तक इसराइली फ़ौज ने इस हवाले से कोई स्टेटमेंट जारी नहीं, क्योंकि ये हमला बहुत ही, जब मैं आपसे ये वीडियो बना रहा हूँ तो इससे थोड़ी देर पहले ही हुआ और इस पर क्योंकि ज़्यादा मालूमात इसराइल की जाने से अभी तक मुहैया नहीं की गई कि इसमें कितने लोग इसमें मुतासर हुए हैं या कितने लोग इसमें मारे गए हैं। दूसरा अहम, आज 12 मिज़ाइल फायर किए गए हैं जो साउदर्न बॉर्डर है इसराइल की, उनकी हिजबुल्लाह की जानब से ये फायर किए गए हैं और जो इसराइली फोर्सेस हैं उन्होंने इनको इंटरसेप्ट किया है। लेकिन हैरानकुन बात यह है कि 12 मिज़ाइल एक साथ उन्होंने अटैक किया है। जो 5,000 मिज़ाइल हमास से भी अटैक किया था और जो बड़े पैमाने पर नुकसान का बायस बने थे इसराइल के लिए। हिजबुल्लाह की जंग इस वक्त एक सिर्फ इस माउज पर नहीं है, एक सिर्फ जनूबी जो बॉर्डर नहीं है, इसराइल जो हिजबुल्लाह और जो ईरान के जितने भी अमी ग्रोह है वो इस वक्त चारों तरफ से इसराइल पर हमले कर रहे हैं। ये इन्होंने एक जगह पर 12 मिज़ाइल इन्होंने दागे हैं, उन्होंने अटैक किया है। दूसरी जानब अगर देखें तो इसी इलाके से थोड़े से फासले पर जो शुमाली बॉर्डर है हिजबुल्लाह लेबनान के साथ जो इसराइल की, वहाँ पर एक ड्रोन गिराया गया है। ये बहुत इसराइली अफवाज का कहना था ये सस्पिशियस ड्रोन था जो इसराइली बॉर्डर क्रॉस करके अंदर जो उनकी आबादी है, जो उनके जो बेस है उस तरफ जा रहा था, उसको इंटरसेप्ट किया गया है। और अभी तक ये इतलात नहीं मिल सकी कि ये किसकी तरफ से फायर किया गया है। ये इसराइली अफवाज का कहना था कि शायद ये हिजबुल्लाह की जानब से फायर किया गया है और सॉरी छोड़ा गया है और हिजबुल्लाह जो है इस ड्रोन के ज़रिए कोई अटैक करना चाहता था इसराइली अफवाज पर। उधर जो इसराइली अफवाज हैं उनके जो सोल्जर्स हैं उनका इस वक्त मोराल हमें बहुत डाउन नज़र आ रहा है, क्योंकि गुज़िश्ता दिनों कुछ आम लोग भी इसराइली अफवाज के हाथों मारे गए थे। फिर उसके बाद इसराइली अफवाज के ख़िलाफ़ और इसराइली हुकूमत के ख़िलाफ़ बड़े पैमाने पर एहतजाज किए गए। आज भी कुछ एहतजाज हुए, उन पर भी बात करेंगे। एक नौजवान था, उसने गज़ा में जाने से इनकार कर दिया। उसने उस सोल्जर ने कहा कि मैं गज़ा में जाकर जंग नहीं लड़ूंगा और जो निहत्ते लोग हैं उन पर जुल्म सितम नहीं करूंगा, जिस पर इसराइली अदालत ने इस नौजवान को 30 दिन की सज़ा सुनाई है और ये
بڑی حیران کن بات ہے کہ اسرائیل کے جو فوجی ہیں وہ اس وقت میدان جنگ چھوڑ کر بھاگ رہے ہیں، اور اسرائیل کی حکومت اور اسرائیل کی عدالتیں ان کو دھکا لگا کے بھیج رہی ہیں غزہ میں، لیکن وہ جانے سے انکار کر رہے ہیں۔ اس کی ایک وجہ یہ نہیں ہے کہ اسرائیلی فوجی ظلم و ستم کے خلاف نہیں لڑنا چاہتے، اس کی ایک بڑی وجہ یہ ہے کہ ان کا مقابلہ سخت ہے۔ آگے حماس حماس کی طرف سے جو اٹیک کیے جا رہے ہیں وہ بہت شدید ہے۔ پچھلے دنوں ہم نے دیکھا تھا کہ گولانی بریگیڈ جو اسرائیل کا واپس گیا تھا، تو ان کے جب لوگ وہاں سے گئے تھے تو انہوں نے خوشی سے وہ رو رہے تھے کہ ہم لوگ یہاں سے زندہ واپس بچ کے جا رہے ہیں۔ تو ظاہر ہے کہ اس وقت جو اسرائیلی افواج ان کا مورال ڈاؤن ہے، وہ اتنے دنوں سے 2 ماہ سے زائد عرصے سے لگاتار وہ لگے ہوئے ہیں، اور ابھی تک وہ حماس کا شاید کہ بال بیکا نہیں کر سکے۔ جو عام لوگ ہیں، نہتے لوگ ہیں، ان کو مار رہے ہیں، لیکن حماس کے خلاف ابھی تک وہ کچھ نہیں کر سکے۔ ایک اور اہم خبر آج اسرائیل کے حوالے سے تھی کہ اسرائیل میں آج نوجوانوں کی جانب سے، اسرائیلی یوتھ کی جانب سے ایک بہت بڑا احتجاج کیا گیا، اور اس احتجاج کے جو شرکاء تھے ان کا یہ کہنا تھا کہ اسرائیلی حکومت جتنے بھی زیر حراست لوگ ہیں جو اس کے حماس کے ساتھ ہیں، جن لوگ تو حماس کے پاس ہیں، ان لوگوں کو بازیاب کروایا جائے۔ یہ جتنے بھی زیر حراست لوگ ہیں، ان کی بازیابی کے لیے یہ کوئی پہلا نہیں، پچھلے کئی دنوں سے مسلسل یہ مظاہرے کیے جا رہے ہیں، اور اس وقت اسرائیلی حکومت ہے اس پر شدید دباؤ ہے، اور ان جتنے بھی ہاسٹیجز ہیں ان کو لے کر، اور اسرائیلی جو حکومت نے اس پر ابھی تک کوئی اسٹیٹمنٹ نہیں دی، یا انہوں نے اس پر کوئی اہم اعلان نہیں کیا کہ وہ آنے والے دنوں میں کیا کرنا جا رہے ہیں۔ لیکن ایک اہم ڈیل کے حوالے سے بات کریں گے۔ آج اسرائیلی حکام کی جانب سے ایک پیغام بھیجا گیا قطر کو۔ قطر وہ ملک ہے، وہ میڈیٹر ہے کہ جو حماس اور اسرائیل کے اس وقت مذاکرات کروا رہا ہے، اور اس سے پہلے بھی ہاسٹیجز کے حوالے سے، ہاسٹیجز کے تبادلے کے حوالے سے کچھ ڈیل کی گئی، جس میں اسرائیل کے کچھ لوگوں کو چھوڑا گیا تھا، بدلے میں جو حماس کے لوگ تھے ان کو اسرائیل کی جانب سے بازیاب کروایا گیا تھا۔ آج ایک بڑی ڈیل اسرائیل کی جانب سے سامنے آئی ہے۔ اسرائیل نے کہا کہ ہم عارضی طور پر جتنے آبادی والے علاقے ہیں ان سے جنگ بندی کریں گے، اور وہاں پر جو ایڈ ہے اس کو پہنچنے دیں گے، وہاں پر جو اشیاء ضروریہ ہیں ان کی رسائی کو ممکن بنائیں گے۔ اس کے بدلے میں حماس کے لوگ ہمیں ان تمام خواتین کو ہمارے حوالے کریں کہ جو ان کے پاس ہیں، جن میں کچھ اسرائیلی فوج کی بھی خواتین ہیں، ان کو بھی ہمارے حوالے کریں۔ اس کے علاوہ جتنے بھی لوگ جو حماس کے زیر حراست ہیں، جن کی ڈیتھ ہو چکی ہے، جو جاں بحق ہو چکے ہیں، ان کی لاشیں ہمارے حوالے کریں۔ اس حوالے سے جب قطری حکام نے حماس کے ذمہ داران سے بات کی تو حماس نے اس سے صاف انکار کر دیا۔ حماس کے ذمہ داران کا یہ کہنا تھا کہ ہم اسرائیل کے ساتھ مکمل سیز فائر، مکمل جنگ بندی تک کسی قسم کے کوئی مذاکرات نہیں کریں گے، اور کسی قسم کی کوئی ڈیل نہیں کریں گے۔ حماس کی جانب سے یہ جو فیصلہ تھا، یہ ان کی جو کمیٹی ہے اس کی جانب سے یہ کیا گیا تھا، اور حماس نے یہ فیصلہ آج سے چند روز قبل کیا تھا، جب حماس کی جانب سے 3 جو ان کے جو اہم رہنما تھے ان کو چھوڑنے کے بدلے کچھ لوگوں کو انہوں نے آفر کی تھی، جس پر اسرائیل نے منع کر دیا تھا۔ تو اس کے بعد پھر حماس نے مکمل جنگ بندی تک تمام تر جتنے بھی اس طرح کے مذاکرات تھے ان کو ختم کر دیا تھا، اس کا اعلان کر دیا تھا۔ ایران اپنے طور پر ایک نئی جنگ شروع کرنے جا رہا ہے اسرائیل کے خلاف، شروع کرنے نہیں جا رہا ہے، شاید کہ اپنے حامی گروہوں کے ذریعے وہ جنگ شروع کر چکا ہے، اور جس طرح سے، جس رفتار سے ایران کے جو حامی گروپ ہیں وہ اس وقت حملے کر رہے ہیں اسرائیل کے اوپر، اسرائیلی بارڈر کے اوپر، تو اس سے لگ رہا ہے کہ آنے والے دنوں میں اسرائیل کے لیے یہ جنگ لڑنا مشکل ہی نہیں بلکہ ناممکن ہو جائے گی، کیونکہ اسرائیلی فوج کدھر کدھر بٹے گی، اور کہاں کون سے اس کے ڈویژن لڑیں گے، کیونکہ چاروں طرف سے اس وقت اسرائیل پر اٹیک ہو رہے۔ اور جو رہی بات تجارتی محاذ کی، تو اس طرف بھی یمنی حوثی اس وقت لڑ رہے ہیں، اور یمنی حوثیوں نے ریڈ سی کو بالکل ابھی تک یرغمال بنا رکھا ہے، وہاں سے وہ کسی بھی قسم کی شپنگ وہاں سے نہیں ہونے دے رہے، کوئی جو ٹریڈ روٹ ہے وہ اس کو وہاں سے گزرنے نہیں دے رہے جتنے بھی شپس ہیں۔ تو یہ جو جنگ ہے اسرائیل اور حماس کی، یہ آنے والے دنوں میں تو جاری رہنے کا امکان ہے۔ اسرائیلی حکام کا کہا کہ یہ بھی کچھ مہینے مزید یہ جنگ چلے گی، اور اسرائیل نے یہ جنگ جاری رکھنے کا اعلان کیا ہے کہ ہم یہ جنگ جاری رکھیں گے۔ آنے والے دنوں میں دیکھتے ہیں پھر کہ ایران کس طرح کے اقدامات اٹھاتا ہے، اور ایران کے اقدامات سے اس جنگ پر کیا اثر پڑتا ہے۔